फेडरल टैक्स एम्बर्समेंट है क्या, हमारी विजन और वैल्यूज क्या है? FTO का विजन है eliminating tax maladministration and helping taxpayers receive the highest level of service and respect. FTO का मिशन है redressing taxpayers' grievances through internal accountability for better tax administration. मैल एडमिनिस्ट्रेशन है क्या? कहीं पे भी अगर कानून से हट के कोई काम किया जा रहा है वो मैल एडमिनिस्ट्रेशन है. सो इनएक्शन भी मैल एडमिनिस्ट्रेशन है. हमारा कल्चर ऐसा है हमारे इदारों का, कुछ कल्चर की भी बात है, कुछ मैलिफाइड इंटेंशंस होती हैं. जो ऑफिसर्स इस तरह का कंडक्ट उनका होता है जहाँ पे टैक्स पेयर को इतना नुकसान हुआ, उसके साथ क्या होता है? उस ऑफिसर के अगेंस्ट जो है डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स की जाए. हु आर पब्लिक सर्वेंट्स, दे शुड बी एक्सेसिबल टू द मेंबर्स ऑफ द पब्लिक. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. FTO TV में आपको खुश आमदीद कहते हैं. हमारी कोशिश ये होती है कि हम मुख्तलिफ केसेस आपके पास लेके आएँ और अपना लॉ आपको एक्सप्लेन करें ताकि आपको पता चले कि आपने अपने हकूक़ की हिफाजत किस तरह से करनी है और हमारे से रिलेटेड जो आपके मामलात हैं वो किस तरीके से आप हमारे पास लेके आ सकते हैं. मेरे साथ हमारे सीनियर एडवाइज़र फॉर्मर मेंबर FBR माजिद कुरैशी साहब आज मौजूद हैं. माजिद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम. सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि जब हम विजन वैल्यू की बात करते हैं तो FTO को ज़रा थोड़ा सा अपने अल्फाज में मुझे बताएं कि फेडरल टैक्स एम्बर्समेंट है क्या, हमारी विजन और वैल्यूज़ क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखिए, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जब अपना फंक्शन करती है तो उसने अपने कुछ विजन, कुछ मिशन, कुछ वैल्यूज सेट की होती हैं जिसकी डायरेक्शन में वो चलते हैं और अपना जो भी फंक्शन होता है वो करते हैं. अब अगर हम FTO ऑफिस की विजन मिशन की बात करें तो मुझे इजाज़त अगर दें तो मैं आपको ये ब्रीफली पढ़ के बता देता हूँ. FTO का विजन है eliminating tax maladministration and helping taxpayers receive the highest level of service and respect. ठीक है. FTO का मिशन है redressing taxpayers' grievances through internal accountability for better tax administration. ठीक है. और हमारी वैल्यूज़ जो हैं वो हैं एक्सेसिबिलिटी, एफिशिएंसी, इंटेग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी, ट्रांसपेरेंसी. ठीक है. ठीक है. अब मुझे माजिद भाई, मैं ये जो सारी चीज़ें आप बताएं मैं वन बाय वन. मेल एडमिनिस्ट्रेशन हम जिक्र करते हैं कि जी ये हमारा एरिया है. मेल एडमिनिस्ट्रेशन अगर टैक्स कलेक्टिंग एजेंसीज में पाई जाती है तो वो हमारी डोमेन में आती है, वो हमारे पास लेके आए. मेल एडमिनिस्ट्रेशन है क्या, ये ज़रा समझाएं. देखिए, मेल एडमिनिस्ट्रेशन को आप आसान अल्फाज में इस तरह से बयान कर सकते हैं कि कहीं पे भी अगर कानून से हट के कोई काम किया जा रहा है या कानून के मुताबिक जो काम जिसके लिए जितना वक्त दिया गया उसके अंदर नहीं किया जा रहा, वो मेल एडमिनिस्ट्रेशन है. फॉर एग्ज़ाम्पल, एक आदमी अपनी एग्जेम्पशन सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करता है, कोई कंपनी करती है, कोई ऑर्गेनाइजेशन करती है, तो उसका फ़ैसला 15 दिन के अंदर होना चाहिए. ठीक है. अब अगर कोई ऑफिसर विद इन 15 डेज़ वो ऑर्डर नहीं कर रहा, चाहे उसको रिजेक्ट करे चाहे उसको एक्सेप्ट करे, तो वो मेल एडमिनिस्ट्रेशन कर रहा है. सिमिलरली, एक टैक्स पेयर अपना रिफ़ंड की एप्लीकेशन देता है, उसको विद इन 60 डेज़ डिसाइड होना चाहिए एक्सेप्टेंस यानी इशू रिफ़ंड करें या रिफ़ंड रिजेक्ट करें. अगर कोई ऑफिसर ये नहीं करता और उसके ऊपर 6 महीने या साल लगा देता है तो दिस इज़ मेल एडमिनिस्ट्रेशन. ठीक है. सिमिलरली, अपील के बाद कमिश्नर अपील ने फ़ैसला किया, ट्राइब्यूनल ने फ़ैसला किया, तो उसके बाद लॉ में ये प्रोविज़न है कि भाई आप इसको विद इन 2 मंथ्स, विद इन 1 ईयर, विद इन 2 ईयर्स आपने फ़ैसला करना है डिपेंडिंग अपॉन कि किस किस्म का ऑर्डर है. बिल्कुल ठीक. लेकिन अपील इफ़ेक्ट नहीं दिया जाता तो वो मेल एडमिनिस्ट्रेशन. ठीक. अब मुझे ये बताएं, इसमें नीयत की ख़राबी है, रिसोर्सेज नहीं है डिपार्टमेंट के अंदर. आई मीन लाइक डिपार्टमेंट के अंदर हमारे केसेस एट टाइम बहुत ज़्यादा हैं. लोग ऑफिसर ये कहते हैं कि वी आर ओवर बर्डन विद द वर्क, ये उनका वर्जन है. बट ऑन द पैरेलल हम ये भी देखते हैं कि दे हैव सम अदर मोटिव्स, उनके कुछ और ख्वाहिशात होती हैं जिसकी वजह से आपको रन अराउंड दिया जाता है, चीज़ों को डिले में, लिम्बो में डाला जाता है. आई डोंट थिंक सो कि लैक ऑफ रिसोर्सेज हैं. आई थिंक इट इज़ इनएक्शन. ओके. एंड
most of the time it is malafide. ठीक है, So inaction भी मैल एडमिनिस्ट्रेशन है. हाँ बिल्कुल ठीक है. ज़रूरी नहीं कि भाई उसने कोई ऑर्डर किया है और वो गलत है तो वो मैल एडमिनिस्ट्रेशन होगा. अगर उसने काम करना था, एक ऑफिसर इज़ ओब्लाइज टू वर्क एज पर लॉ. अगर वो अकॉर्डिंग टू लॉ अपना काम नहीं कर रहा, कोई भी टैक्स ऑफिशियल, तो इट इज़ मैल एडमिनिस्ट्रेशन. हमारा कल्चर ऐसा है हमारे इदारों का, या क्या रीज़न है? मैं जानना ये चाह रहा हूँ, विद योर एक्सपीरियंस, एक लंबी आपकी सर्विस है, what actually led them to this inept attitude कि जिसकी वजह से हम ये कहते हैं कि एक्शन नहीं है, बैठे रहते हैं, फैसले नहीं करते, जो काम होने वाले हैं वो नहीं करते? अलमाज साहब, आपकी बात ठीक है. इसमें कुछ कल्चर की भी बात है, कुछ मैलिफाइड इंटेंशंस होती हैं, और बहुत हद तक एक जो इनको ऑफिसर्स को टारगेट्स दिए जाते हैं वो भी एक रोल प्ले करता है. मेरा ये ख्याल है कि अगर एक ऑफिसर को आप एनुअल टारगेट या मंथली टारगेट देते हैं कि आपने इतना रेवेन्यू कलेक्ट करना है, तो उसकी कोशिश ये होती है कि भाई वो ऐसी असेसमेंट ऑर्डर्स करे, ऐसे ऑडिट्स करे जिसमें वो ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड क्रिएट करके कलेक्ट कर ले ताकि उसकी परफॉर्मेंस हाईलाइट हो जाए. उसमें वो जुडिशियस नहीं रहते, ठीक है, और टैक्स पेयर के साथ ज़्यादती हो जाती है. वेयर एज मैं ये समझता हूँ कि टैक्स पेयर हमारे लिए बहुत रिस्पेक्टेबल होने चाहिए, क्योंकि वो टैक्स पे कर रहे हैं. उनके ही टैक्स से हमारे ये ऑफिसेज चल रहे हैं, एफबीआर के ऑफिसेज चल रहे हैं, गवर्नमेंट चल रही है, हमारी स्टेट के सारे मामला चले. अगर हम टैक्स पेयर को रिस्पेक्ट नहीं देते तो वी आर बीइंग अनग्रेटफुल. आपने शुरू में बात की वैल्यूज़ की और रिस्पेक्ट की भी आपने बात की. एक्सेसिबिलिटी हमारे ऑफिसर की, हमें घबराता है बंदा जाते हुए. मैं अभी आपसे डिस्कस करूंगा कि पिछले दिनों प्रेसिडेंट ने एक सीनियर सिटीज़न से माफ़ी मांगी, थोड़े से पैसों का रिफ़ंड था. आपने 2,000-3,000 रुपये अगर आपका रिफ़ंड है और उसमें आपके 10 चक्कर लग गए, साल गुजर जाए, तो रिस्पेक्ट तो दूर की बात, आपने उस बंदे को रिकग्नाइज़ भी नहीं किया कि यार आपने अपनी ज़िंदगी के 80 साल इस मुल्क को दिए हुए हैं, आपने कहीं ना कहीं आपका कंट्रीब्यूशन है. तो रिस्पेक्ट, एक्सेसिबिलिटी और रिस्पेक्ट जो है, पहले एक्सेसिबिलिटी की बात कर लेते हैं. होना तो ये चाहिए कि तमाम गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हु आर पब्लिक सर्वेंट्स, they should be accessible to the members of the public. ठीक है, चाहे वो टैक्स पेयर है या वो टैक्स पेयर नहीं है. अगर उसकी कोई ग्रीवेंस है गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट फंक्शनरी से, तो he should be able to go and vent out his grievances. अब कंपेयर करते हैं हमारे जो एफबीआर के ऑफिसेज हैं उनकी एक्सेसिबिलिटी. वहाँ पे जब जिसको नोटिस दिया जाता है वो भी जब जाते हैं तो उनको बाहर बिठा दिया जाता है, वेट कराया जाता है, और कई घंटे वेट करने के बाद उन्हें कह दिया जाता है कि आज साहब मसरूफ़ हैं, मीटिंग हो रही है, आप कल आ जाना या अगले हफ्ते आ जाना. एज़ कम्पेयर टू दैट एफटीओ में आपने देखा कि भाई क्या कल्चर है. यहाँ पे हमारे एफटीओ साहब और हम सब एडवाइज़र और हमारे तमाम स्टाफ मेंबरान जो हैं, इनके दफ्तर, इनके दरवाजे खुले हुए. मेरे पास कोई आदमी किसी वक्त मुझे पता चले, मुझे अपना स्टाफ बताए कि जी कोई साहब है वो आपसे मिलना चाहते हैं, मैं कहता हूँ ठीक है, फ़ौरन बुलाएं उनको. बाकी सारे काम छोड़ के फाइल बंद करके उसकी बात सुनते हैं. एक्सेसिबिलिटी की बात कि एफटीओ ऑफिस जो है ये मुसलसल कोशिश कर रहा है कि हम जो टैक्स पेयर्स हैं उनके लिए एक्सेसिबल हों. अभी रिसेंटली एक आपके इल्म में होगा कि हमने एक मोबाइल ऐप लॉन्च की है, उसका मैं आपको बता देता हूँ. उसकी 9386 जी एक SMS सर्विस है 9386, और एक मोबाइल ऐप है जिस पे आप अपने एंड्रॉयड टेलीफोन पे FTO पोर्टल है उसको एक्सेस कर सकते हैं. आप अपनी कंप्लेंट जो आपने की है उसका नंबर और उसका ईयर, फॉर एग्ज़ाम्पल 1234-2021, वो आप करें, आपको उसका स्टेटस मालूम हो जाएगा कि भाई ये इस वक्त मेरी कंप्लेंट किस जगह पे है, किस जगह. अच्छा सर, मुझे ये बताएं कि हमने टैक्स रिफंड की आपने बात की. टैक्स रिफंड जो है उसमें हम ये एक तरफ देखते हैं कि चंद हज़ार हैं, उसके लिए लोगों के साल गुजर जाते हैं, और दूसरी तरफ एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस है इंटरलूप का.
اس کے بارے میں ہمیں بتائیں کہ اس میں تو سنے کہ کوئی 8-9 سال گزر گئے اور الٹیمیٹلی ایف ٹی او کی انٹرونشن کے بعد ہی جا کے ان کو ریلیف ملا. ٹیل اس اباؤٹ دیز 2 cases. بالکل. دیکھیں جی، پہلا جو کیس آپ نے کیا وہ ایک سینئر سٹیزن کا، ایک ریٹائرڈ گورنمنٹ سرونٹ کا کیس ہے، جس میں 2333 روپیز کا ریفنڈ اس نے کلیم کیا تھا، جو اس کے ٹیلی فون بلز کے اوپر کٹا تھا. ٹھیک ہے. اور اس کو وہ ریفنڈ ریفیوز کر دیا گیا. اس کے باوجود بار بار کوششوں کے پہلے تو ڈیلے کیا اور اس کے بعد اس کو وہ ریفیوز کر دیا گیا. لیکن جب وہ ایف ٹی او آفس میں آیا تو اس کو اس کی بات سنی گئی اور آرڈر ہوا. ایف ٹی او صاحب نے آرڈر کیا کہ جی اس کو ریفنڈ فوراً دیا جائے. تو ڈپارٹمنٹ کی اب یہاں دیکھیں کہ بھئی ایک 2000 روپے کی بات ہے، ایک سینئر سٹیزن ہے، اس کے اگینسٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ریپریزنٹیشن میں چلا گیا. پریزیڈنٹ کے پاس، آنریبل پریزیڈنٹ کے پاس وہ چلا گیا. ٹھیک. اور پھر آنریبل پریزیڈنٹ نے ایف ٹی او صاحب کا ایک تو جو آرڈر تھا وہ بحال رکھا، اور دوسرا انہوں نے اپالوجائز کیا اس ٹیکس پیئر سے اور ڈپارٹمنٹ کو آرڈر کیا کہ آپ جو ریسپانسبل آفیسرز ہیں ان کے خلاف ایکشن لیں، کیونکہ اتنے چھوٹے سے میگر اماؤنٹ کے لیے انہوں نے اپنا بھی ٹائم ویسٹ کیا، ایف ٹی آفس کا ٹائم ویسٹ کیا، پریزیڈنٹ آفس کا ٹائم بھی ویسٹ کیا. بالکل ٹھیک. اور اس میں کیا تھا کہ جو اس کے ٹیلی فون پہ بل کٹے تھے وہ تو آن لائن ویریفیکیشن ہو سکتی تھی. بالکل ٹھیک. دی آفیسر اگر اس نے کوئی اٹینشن دی ہوتی اس کیس میں اور وہ سمپتھیٹک ہوتا ٹورڈز دی ٹیکس پیئر، تو اس نے وہ جو اس کی ویریفیکیشن ہے وہ خود کر سکتے تھے. ٹھیک ہے. اور یہ جو انٹر لوپ کا کیس ہے، انٹر لوپ کا کیس جو ہے یہ بھی ایک بہت ہی کلاسک کیس ہے کہ 2013 کا ان کا جو ریفنڈ تھا وہ ان کو نہیں دے رہا تھا ڈپارٹمنٹ، اور جب بھی وہ ریفنڈ کلیم کرنے کے لیے جاتے تھے تو کوئی نیا قانون، نیا رول اس پہ لگا کے اس کو ریفیوز کر دیا جاتا تھا. پہلے اس کا ریفیوز ہوا، وہ کمشنر اپیل کے پاس گیا. ٹھیک ہے. کمشنر اپیل نے اس کو ریمانڈ کیا کہ آپ نے غلط کیا ہے، اس کو دوبارہ دیکھیں. تو ڈپارٹمنٹ جو ہے ٹرائیبیونل میں چلا گیا. ٹھیک ہے. ٹرائیبیونل نے جب ریلیف دیا تو ڈپارٹمنٹ جو ہے ہائی کورٹ میں چلا گیا. ہائی کورٹ کے سامنے ڈپارٹمنٹ نے سارٹ آف مس اسٹیٹمنٹ کی کہ بھئی ہم نے اس کا ریفنڈ کریٹ کر دیا ہے اور ہم اس کو اب یہ ایشو کر دیں گے آفٹر ویریفیکیشن. ہائی کورٹ نے کہا ٹھیک ہے، اس کی ٹیکس پیئر کی گریونس جو ہے ریڈریس ہو گئی. اس آرڈر کے بعد 4 سال تک اس کو جو ہے نا ریفنڈ نہیں دیا. یہ مس اسٹیٹمنٹ دینے کے باوجود آن ریکارڈ ہائی کورٹ، اس کے باوجود وہاں سے جو ہائی کورٹ کے آرڈر سے 4 سال اس پہ 4 سال کے بعد پھر جو ہے نا وہ ٹیکس پیئر ہی واز رننگ فرام پلر ٹو پوسٹ. وہ پھر ایف ٹی او آفس آئے. ایف ٹی او نے پھر ان کی فیور میں یعنی آرڈر کیا کہ ہاں یہ ریفنڈ ان کا جینوئن ہے، ان کو دیا جائے. تو پھر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ پریزیڈنٹ آفس ریپریزنٹیشن پہ چلا گیا. اچھا. ہر مرتبہ یہ جاتے ضرور ہے، یہ 2300 کچھ روپے ہیں پھر بھی جاتے ہیں، اور ملینز آف روپیز کا ریفنڈ ہو تو پھر بھی جاتے. ٹھیک. اور پھر پریزیڈنٹ آفس سے بھی وہ ایف ٹی او صاحب کا آرڈر جو ہے وہ اپ ہولڈ ہوا، اور فائنلی ڈپارٹمنٹ نے ان کو یہ ریفنڈ 2021 میں آ کے دیا. 8 سال بعد. پیسے کتنے تھے سر؟ 118 ملین. 118 ملین. اگر ایک بزنس کے آپ نے 8 سال روکے ہوئے تو اس کا تو بزنس کا. اور آپ یہ دیکھیں کہ بھئی یہ وہ پیسہ تھا کہ جو اس نے جو ٹیکس پے کیا تھا اس سے ایکسیس تھا، اس نے کچھ زیادہ اس کا ٹیکس ڈیڈکٹ ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. یہ تو اس کی امانت تھا ڈپارٹمنٹ کے پاس. بالکل ٹھیک. بالکل تو ٹھیک. آپ امانت جو ہے وہ تو فوراً واپس کریں، جب بھی وہ مانگے آپ اس کو. لا میں پرووائڈڈ ہے کہ لگتا یہ ہے ہمارے آفیسرز کو جیسے اپنی جیب سے یہ پیسے دینے ہیں، اسی کے پیسے اسی کو آپ نے واپس کرنے ہیں. لیکن ایک طرف آپ گورنمنٹ کا خرچہ کرواتے ہیں جہاں پہ آپ اس طرح لیٹیگیشن میں جاتے ہیں، اور پھر گورنمنٹ کا نقصان کرتے ہیں کہ ایک امپریشن جو ہے کہ پرہیپس گورنمنٹ از ہولڈنگ اٹ بیک. تو وہ اوور آل ایک اچھا امپیکٹ ایز ٹو ڈو بزنس جو ہے اس کانسیپٹ کے خلاف ہے. بالکل بالکل. اچھا. مجھے پیکیجز کا کیس جو ہے وہ بھی سنا ہے، بڑا کلاسیکل کیس ہے. جی، ان کا بھی یہی ایشو تھا کہ ان کے اسیسمنٹ ہوئی، اس کے بعد اپیلیں ہوئی، پھر ہائی کورٹ میں کیس گیا. ان کی اسیسمنٹ غلط ہوئی تھی، جو سیکشن 66 ہے جس کی لمٹ جو ہے وہ 4 ایئرس ہے، تو اس کا شو کاز ان کو 8 ایئرس کے بعد دیا گیا. اچھا. تو دیٹ واز پیٹنٹلی انلیگل آرڈر. اور پھر جب وہ ہائی کورٹ نے بھی ٹیکس پیئر کے حق میں فیصلہ کر دیا تو ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ چلا گیا، اور پھر سپریم کورٹ ہیڈ ٹو
آرڈر کے ڈسمس کیا ڈپارٹمنٹ کی جو مسلینیس اپلیکیشن تھی, اور انہوں نے کہا کہ ڈپارٹمنٹ شوڈ ڈیل فیئرلی ود دی ٹیکس پیئرس. اٹ شوڈ بی, یو سی, اٹ شوڈ, نو ایکسٹرنل آرگنائزیشن شوڈ بی ایڈوائزنگ اس ٹو بی فیئر. ہمارے جو ٹیکس آفیشلز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ خود ہی ٹیکس پیئر کے ساتھ فیئر ڈیل کریں. جو آفیسرز اس طرح کا کنڈکٹ ان کا ہوتا ہے جہاں پہ ٹیکس پیئر کو اتنا نقصان ہوا, انتظار کرنا پڑا, گورنمنٹ کے ایکسچیکر پہ نقصان پڑا, اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے یوزلی؟ میں ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے دیکھیں, جب ایک فیصلہ آ گیا وہ کسی بھی فورم سے آیا, وہ ایف ٹی او ہے یا سپریم کورٹ, ہائی کورٹ سے آیا, اور کہا گیا کہ آپ کا یہ ایکٹ جسٹیفائڈ نہیں ہے, واٹ ڈز ڈپارٹمنٹ یوزلی ڈو ٹو دیٹ آفیسر؟ ہونا تو یہ چاہیے تھے کہ اس آفیسر کے اگینسٹ جو ہے ڈسپلنری پروسیڈنگس کی جائیں. ٹھیک ہے. اور ان کو اگر وہ انلیگل آرڈر کرتے ہیں تو ان کو ڈیموٹ کیا جائے اور دوبارہ ٹریننگ کے لیے بھیجا جائے. اچھا ٹھیک ہے. انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوتا ہے, کیونکہ ایک ڈپارٹمنٹ کے اندر یہ فیلنگ ہے کہ نہیں, ہم نے اپنے آفیسر کو پروٹیکٹ کرنا ہے, وچ از رانگ. اگر کوئی آفیسر غلط کر رہا ہے, دیکھیں اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایف ٹی او کا آفس جو ہے, اٹ از ورکنگ ان ایڈ آف دی ایف بی آر. ویری ٹرو. ایف بی آر کو جو کام کرنے چاہیے اگر وہ نہیں کر رہے تو ایف ٹی او پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے کہ دیکھیں یہ کام آپ کو ایسے کرنا چاہیے. اور جو ایف بی آر کے سینئر آفیسرز ہیں, چیف کمشنرز ہیں, ممبرز ہیں, چیئرمین ہیں, ان کو یہ چاہیے کہ وہ جو جونیئر سٹاف ہے یا جونیئر آفیسر جو غلطی کر رہے ہیں, ان کو ایف ٹی او کی پوائنٹیشن پہ دے شوڈ ٹیک دیم ٹو ٹاسک. ان کے اپنے گھر کا میس انہیں خود مینیج کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. وہ سینئر لیول پہ شاید ان کو وہ غلطیاں نظر نہیں آ رہی ہوتی جو کہ ان کو پوائنٹ آؤٹ کی جاتی ہیں, تو پھر تو ان کے خلاف ایکشن لے, اور اس سے ان کی اپنی ایفیشنسی بڑھے گی اور کریڈیبلٹی اور ان کی کریڈیبلٹی بھی بڑھے گی. سر تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. یہ بڑی کینڈیڈ قسم کی گفتگو تھی, اور اس سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ ہمارے اداروں کے ڈائنامکس کیا ہیں. فیڈرل ٹیکس امبرسمنٹ کے ادارے میں ہم کس طرح کا ریلیف دے رہے ہیں, اور پھر آپ کو یہ بھی ہم نے بتایا جو ہم نے کیس آپ کے سامنے لے کے آئے کہ کہاں پہ سال ہا سال سے لوگوں کا ریفنڈ روکا ہوا تھا, اور ہماری انٹرونشن سے ہم نے لوگوں کو ریلیف پہنچایا. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم جلد, سستا اور فوری انصاف کی جو بات کرتے ہیں اس کو ہم ڈیمنسٹریٹ کرتے ہیں. ہم ایک اسٹیپولیٹڈ پیریڈ آف ٹائم میں اس کو انشور کرتے ہیں, اور پھر اس کی امپلیمنٹیشن جس طرح ہم نے بتائی کہ دیٹ از فینومینل. اگر ہم یہ دیکھیں تو ہمارے آرڈرز اور ہماری ریکمنڈیشن جو ہیں اس پہ امپلیمنٹیشن کا پارٹ جو ہے دیٹ از ابو 90%, وچ از امیزنگ. اور یہی وجہ ہے کہ ہم آپ کو بھی یہ کہتے ہیں کہ جہاں کہیں آپ کے ایشوز ہیں جو میل ایڈمنسٹریشن کے ہیں, ٹیکس کلیکٹنگ ایجنسیز کے حوالے سے, ریونیو ڈویژن کے حوالے سے, پلیز کم ٹو اس اینڈ وی ول انشور اینڈ ون ڈے یو ول کم بیک اگین. جس طرح ہمارے پاس بہت اچھے لیٹر آ رہے ہیں کہ ایف ٹی او ڈیڈ واٹ ایکچولی از دی اسپرٹ آف لا. تھینک یو ویری مچ.